Class 8 Science and Environment Chapter 2.1 Nature of Matters मादे की फितरत। हमारे आसपास की सभी चीज़ें मादे से बनी हुई हैं। मादे तीन हालतों में पाई जाती हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। साइंसी नुक्ता नज़र से मादों के खुसूसियात को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, मादे की तबई खुसूसियात और मादे की कीमियाई खुसूसियात। मादे की तबई खुसूसियात या फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर्स वो खुसूसियात है जो मादों के बैरूनी हालत और नौइयत पर मुनहसर करती हो, तबई खुसूसियात कहलाती है। मसलन अमोनिया एक बेरंग गैस है, इसकी बू तेज़ और नाखुशगवार होती है। हवा से ये हल्की होती है, पानी में तेज़ी से हल हो जाती है और ठंडा करने और दबाव तब्दील करने पर आसानी से रक़ीक़ में तब्दील हो जाती है। ये अमोनिया की तबई खुसूसियात है। कीमियाई खुसूसियात या केमिकल प्रॉपर्टीज़ मादे की वो खुसूसियात जिनसे मादे के किसी भी दूसरे मादे में तब्दील होने की खासियत का पता चले। मादे की कीमियाई खुसूसियत यही कहलाती है। मसलन अमोनिया हाइड्रोजन क्लोराइड से मिलकर अमोनियम क्लोराइड बनाती है, फ़िज़ा में जर्द शोले के साथ जलती है, तेज़ाबों के साथ मिलती है तो नमक बनाती है। अमोनिया की ये कीमियाई खुसूसियत है क्योंकि अमोनिया दूसरी शय में तब्दील हो जाती है। तबई खुसूसियत या तबई खासियत की बिना पर मादे की पहचान हम लोग उसके रंग से, बू से, उसे छूकर, उसके नुक्ता उबाल और पिघलाव, तहलील पजीरी और मकनातीसी खासियत वगैरह से कर सकते हैं। रंग से, रंग मादे की पहचान में एक अहम किरदार अदा करता है। मसलन चॉक पाउडर का रंग सफ़ेद होता है, कार्बन का रंग काला होता है, गंधक पीला रंग का होता है और तूतिया का रंग नीला होता है। ब्रोमीन सुर्ख रकीक होता है। क्लोरीन गैस का रंग हरा पीला होता है। आयोडीन का रंग ठोस की हालत में स्टील भूरा होता है, जबकि गैस की हालत में बैगनी होता है। महक या बू या स्मेल, बू या महक भी एक अहम तबई खुसूसियत है जिसको मादे की पहचान में इस्तेमाल किया जाता है। मसलन अमोनिया की बू तेज़ नाखुशगवार होती है। सल्फ़र डाइऑक्साइड और क्लोरीन गैस की बू नाखुशगवार और दम घुटाने वाली होती है, लेकिन ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस वगैरह की कोई बू नहीं होती। छूना या टच करना, ये भी एक अहम तबई खुसूसियत है। बहुत से मादे को छू कर भी पहचाना जा सकता है, जैसे ग्रेफाइट नरम और फिसलने वाला होता है। चीनी दानेदार लेकिन चौक नरम और खुरदरा होता है। ग्लिसरीन चिपचिपा या सोपी होता है। नुक्ता उबाल और नुक्ता पिघलाव, नुक्ता उबाल और नुक्ता पिघलाव मादे को पहचानने में मदद करता है। मुख्तलिफ ठोस मादे मुख्तलिफ दर्जा हरारत में पिघलते हैं। मसलन बर्फ़ 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघलता है और तांबा 1080 डिग्री पर पिघलता है, जबकि दूसरी तरफ खालिस पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है और नमकीन पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा दर्जा हरारत पर उबलता है। आपके किताब के सफ़ा नंबर 55 में एक फहरिस्त दिया हुआ है बहुत सारी चीज़ों का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट का। तहलील पजीरी या सॉल्युबिलिटी
تحلیل پذیری بھی مادے کی ایک اہم طبعی خاصیت ہے۔ ہر ٹھوس مادہ رقیق میں تحلیل نہیں ہوتا۔ نمک، توتیا اور چینی پانی میں تحلیل ہو جاتی ہے، لیکن چاک یعنی کیلشیم کاربونیٹ، کاربن، گندھک پانی میں تحلیل نہیں ہوتے ہیں۔ اسی طرح گیسوں میں کاربن ڈائی آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اور کلورین وغیرہ پانی میں حل ہو جاتے ہیں، لیکن ہائیڈروجن، نائٹروجن گیس وغیرہ پانی میں تقریباً غیر حل پذیر ہوتی ہے۔ مقناطیسی خاصیت یہ بھی مادے کی ایک اہم طبعی خاصیت ہے۔ کچھ مادے جیسے لوہا، کوبالٹ اور نکل کو مقناطیس اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، لیکن چاندی، الومنیم اور ٹین وغیرہ کو مقناطیس اپنی طرف نہیں کھینچ سکتا ہے۔ اس لیے مقناطیسی خاصیت کی مدد سے لوہا، کوبالٹ اور نکل کی شناخت یا پہچان کی جا سکتی ہے۔ کیمیائی خاصیت کی بنا پر مادوں کی پہچان۔ پانی کا عمل، ایکشن آف واٹر۔ جب کیلشیم آکسائڈ یا کوئک لائم کو پانی میں ڈال دیا جاتا ہے تو کیلشیم ہائیڈروکسائڈ بنتا ہے اور بہت زیادہ مقدار میں حرارت خارج ہوتی ہے، لیکن کاپر اور الومنیم یا چینی کو پانی میں ڈالنے پر کوئی بھی تبدیلی واقع نہیں ہوتی ہے۔ اگر ہم لوگ 2 گلاس میں پانی لیتے ہیں اور ایک میں بجھے ہوئے چونے کے صفوف اور ایک میں چینی کے صفوف کو ڈالتے ہیں اور اسے چھو کر دیکھیں گے تو محسوس یہی ہوگا کہ ایک ہلکا ٹھنڈا ہوا ہے اور ایک ہلکا گرم ہوا ہے۔ لیکن اگر سوڈیم اور پوٹاشیم دھات اس میں اگر پانی استعمال کیا جائے تو بہت ہی زوردار طریقے سے ری ایکشن ہوتا ہے یا تعامل ہوتا ہے اور حرارت خارج ہوتی ہے۔ تعامل میں اس حد تک حرارت پیدا ہوتی ہے کہ ہائیڈروجن گیس جل اٹھتی ہے، یعنی اس میں آگ لگ جاتی ہے۔ حرارت کا عمل یا ایکشن آف ہیٹ۔ بہت سے مادے ایسے ہیں جنہیں اگر گرم کیا جائے تو ان میں کیمیائی تبدیلی پیدا ہوتی ہے۔ مثال، چینی کو اگر گرم کریں تو پہلے یہ بھورے رنگ کی ہوتی ہے، پھر کالی رنگ کی ہو جاتی ہے۔ عام نمک کو جب گرم کریں گے تو کوئی نمایاں تبدیلی نہیں ہوتی ہے، صرف نمک گرم ہوتا ہے اور تھوڑا بہت پانی بھاپ بن کر اڑ جاتا ہے۔ اگر چینی کو مزید گرم کیا جائے تو یہ پورا کا پورا کالی ہو جائے گی۔ اسی طرح میگنیشیم کا فیتا یا میگنیشیم ریبن کو اگر ہم لوگ جلائیں گے تو جلنے پر تیز روشنی ہوتی ہے اور خاص طور پر سفید میگنیشیم آکسائڈ MgO پیدا ہوتی ہے۔ ٹھوس آیوڈین کو جب گرم کیا جاتا ہے تو یہ ٹھوس سے رقیق نہیں بنتا بلکہ ڈائریکٹ یہ گیس بن جاتا ہے۔ تیزاب کا عمل یا ایکشن آف ایسڈ۔ کچھ مادے ایسے ہیں جن پر تیزاب کا عمل ہوتا ہے۔ 3 جانچ کی نلی لیتے ہیں ABC اور تینوں میں الگ الگ چیزیں جیسے جستا، لوہا اور فیرس سلفائڈ کے صفوف کے نمونے ڈال دیتے ہیں اور تینوں میں سلفرک ایسڈ ملایا جاتا ہے۔ پہلے والے جانچ نلی میں جس میں جستے کے صفوف میں ہلکا سا سلفرک ایسڈ ملایا گیا ہے، کیا دیکھتے ہیں کہ بے رنگ اور بے بو گیس کے بلبلے نکل رہے ہیں۔ جلتی ہوئی تیلی پاس لانے پر یہ گیس نیلی لو کے ساتھ جلتی ہے۔ دوسرے جانچ نلی جس میں لوہے کے صفوف میں ہلکا سا سلفرک ایسڈ ملایا گیا ہے اس کا مشاہدہ کرتے ہیں تو اس میں بھی بے رنگ بے بو گیس کے بلبلے نکلتے ہیں۔ یہ نیلے
लौ के साथ जलती है, महलूल का रंग हल्का नीला हो जाता है। और तीसरे जांच की नली में, जिसमें फेरस सल्फाइड या FeS में हल्का सा सल्फ्यूरिक एसिड मिलाया गया है, उसका मुशाहदा करते हैं तो उसमें से सड़े हुए अंडे की बू या महक के साथ गैस के बुलबुले निकलते हुए नजर आते हैं। अल्कली का अमल, एक्शन ऑफ अल्कली। जब अल्कली तेज़ाब से तामुल करता है तो नमक और पानी बनता है। मसलन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड के मखलूत को गर्म करते हैं तो अमोनिया गैस पैदा होता है।